बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। हमारे यहाँ मोटरवे पे कलर कहार के साथ ही एक शहर है जिसका नाम चकवाल है। चकवाल कई वालों से मकबूल है। चकवाल की रेवड़ियाँ बड़ी मशहूर हैं, चकवाल के फ़ौजी बड़े मशहूर हैं, चकवाल के लोग बड़े बहादुर और जीदार हैं। पर मुझे चकवाल डॉक्टर इकरामुल हक की वजह से पसंद है, और दूसरा चकवाल एक ऐसे हिंदू की वजह से पसंद है जिसने अपनी ज़िंदगी का बहुत सारा हिस्सा चकवाल में गुजारा। दोनों बातें आपको मैं बताना चाहूँगा। डॉक्टर इकराम से मेरा ताल्लुक़ और दोस्ती 90 की दिहाई में बनी, जब उनका एक दफ़ा फ़ोन आया। वो वहाँ बुछाल कलां में जो था मेडिकल सेंटर, उसके सरकारी इंचार्ज थे। उन्होंने कहा कि हमारी एक जो मेड है, जो वहाँ काम करने वाली माई है, उसका बेटा शहबाज मसीह, उसको कैंसर है और वो तो बेचारी अफोर्ड नहीं कर सकती, तो आप फूल के एडिटर हो, कुछ कीजिए इसके लिए। खातिन हज़रात, ये मौका ऐसा होता है, आप एक बंदे को जानते नहीं हैं, ना ज़ात, ना बरादरी, ना इलाका, तो आप उसे इग्नोर कर देते हैं या भूल जाते हैं। पर मैं इत्तेफाक हुआ ये कि ऐसा नहीं कर पाया। मैं अपने जो न्यूज़ एडिटर थे अब्बास अतहर साहब, मैं उनके पास गया। उन्होंने सुबह अपने कॉलम में उसका ज़िक्र कर दिया। मैं अभी ऑफिस नहीं पहुंचा था जब मुझे 2-3 टेलीफोन आए, और पहला टेलीफोन वज़ीर आला पंजाब, उस ज़माने में 90s में ये शहबाज शरीफ साहब थे, मनशा भट्ट साहब सियालकोट के उनके मशीर थे। उन्होंने पूछा वो बच्चा कहाँ है, तो मैंने बताया कि वहाँ होली फ्लावर हॉस्पिटल रावलपिंडी में है। तो उन्होंने कहा कि वज़ीर आला ने कहा कि उसका सारा अखराजात, उसकी अद्वियात सब हम अदा करेंगे, आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं। दफ्तर पहुंचने से पहले दूसरा फ़ोन फैसलाबाद से आया। ये जो बड़ा मशहूर ग्रुप है क्रिसेंट, इनके जो बड़े थे उनकी तरफ से आया, और भी कई लोग। जो असल आपको बताने वाली बात है कि डॉक्टर इकरामुल हक और उनकी अहलिया, जिसे हम सादिया भाभी कहा करते थे, इन्होंने इतनी ईमानदारी से और इतनी मोहब्बत से, इतनी तवज्जो से उस ईसाई बच्चे को, जो उनकी एक मुलाजमा का बच्चा था, उसकी ऐसे हिफाजत की, उसका ऐसे इलाज करवाया कि मेरे रब ने उसकी सेहत दे दी। फिर वो वापस आए बुछाल कलां, वहाँ उन्होंने अपने हेल्थ सेंटर पे एक बड़ा प्रोग्राम किया, मुझे भी लाहौर से बुलाया। यूँ उस दयानतदार और ईमानदार डॉक्टर से मेरी दोस्ती हो गई कि जो दूसरे मज़हब के गैर बरादरी के बच्चों को भी अपने बच्चों की तरह जानता था। मुझे लगा कि ये मुसलमान खून ऐसा ही होता है, उसे ऐसा ही होना चाहिए। वहीं एक दफ़ा मैंने उनसे ज़िक्र किया, मैंने कहा ये जो चकवाल है, यहाँ एक साहब थे जो हिंदू ख़ानदान से थे। जब 47 का वाक़या हुआ तो उनके जो खाला और खालू जो थे वो ज़्यादा कट्टर हिंदू थे, तो वो वहाँ से निकले, और जब जाने से पहले उन्होंने उस लड़के से कहा कि एक अमानत है जो तुम्हें देनी है। वो एक बोरी थी लपेटी हुई, बांधी हुई। कहा कि अगर ज़िंदा बच गए और तुम कभी ऐसा मौका आया तो हम तक पहुंचा देना, ये हमारी अमानत है तुम्हारे पास। इतना कहा कि वो चले गए। अगले रोज़ वो नौजवान जिसके पास अमानत रखवाई थी, उसने वो बोरी उठाई और सूफ़ी जान मोहम्मद साहब जो वहाँ के आलिम थे, उनके घर जाके रखवा आया कि मेरी खाला की अमानत है, आप रख लीजिए। फिर 3-4 रोज़ गुजर गए, ऐसा ख्याल आया जाके देखूं तो सही उस बोरी में क्या है। जाके बोरी खोली, सूफ़ी साहब भी वहाँ थे। उसमें से 2 किलो सोना और 20 किलो चांदी ढेर था। आंखें खीरा कर देने वाला। फटाफट उसको बंद किया, बंद करके लपेटा और वहीं रखा। तीसरा चौथा दिन गुजरा तो उन्हें खबर हुई कि चकवाल से एक ट्रेन हिंदुओं को लेके भारत जा रही है। इन्होंने सूफी साहब के घर गए, वो नहीं थे, बोरी उठाई, साइकिल पे पीछे बांधी, और शाम ढले, रात आलमोस्ट होने वाली थी जब उस कैंप पहुँचे। तो फौजियों ने उसको रोका कि इतनी देर से क्यों आए हो। तो इन्होंने कोई बहाना किया कि हाँ इस वजह से देर हो गई। वो कहते हैं कि रास्ते में मैंने जगह जगह सिखों की और हिंदुओं की लाशें भी देखी, और मैं डरा अंदर से कि अगर मैं भी मारा गया और ये अमानत मुझसे, तो मैं तो बड़ी बदयांती का मुर्तकब हो जाऊंगा। इनको देखकर इनकी खाला और खालू की आंखें चमक उठी। उनकी उम्र भर की कमाई थी वो
وہ زیور، وہ سونا، ظاہر ہے انسان کس لیے کماتا جوڑتا ہے۔ انہوں نے دیکھا وہ ہر چیز پوری کی پوری تھی، تو ان کی خالہ خوشی سے چلا اٹھیں۔ انہوں نے سب لوگوں کو جمع کیا اور جمع کر کے کہا کہ دیکھو یہ ہے ہندو خون، پوری امانت، پوری چیزیں واپس لے کے آیا ہمیں دینے کے لیے۔ وہ کہتے ہیں کہ اس لمحے میں چپ نہیں رہ سکا، میں نے ان سے کہا خالہ میں مسلمان ہوں، مسلمان ہو چکا ہوں، یہ اگر میرے رب نے اور میرے رسول نے نہ کہا ہوتا کہ امانت داروں کو واپس کرو، تم سے اس کی پوچھ ہوگی تو میں کبھی تم کو واپس کرنے نہ آتا، میں ہر صورت بددیانتی کرتا، اتنی قیمتی چیزیں میں تمہیں کیوں دینے آتا۔ سو پلیز یہ مت کہیں یہ ہندو خون ہونے کی وجہ سے نہیں تھا، یہ مسلمان ہونے کی وجہ سے تھا۔ اس موقع پہ ان کے خالو نے اور خالہ نے افسوس کرتے ہوئے کہا کہ کاش تم سارے مسلمان ایسے ہوتے تو برے مسلمانوں کی وجہ سے ہمیں یہ ملک چھوڑ کے نہ جانا پڑتا۔ اچھا، وہ واقعہ میں کبھی نہیں بھول پایا۔ انہوں نے ایک کتاب لکھی من الظلمات الی النور، کہ اندھیرے سے نور کی طرف، اور یہ ایک معروف ان کی کتاب کا ترجمہ کئی ملکوں میں اور کئی زبانوں میں ہوا، چونکہ ظاہر ہے وہ انہوں نے مذہب چینج کیا تھا، پھر عادات بدلیں، پھر چیزیں بدلیں۔ دونوں واقعات کا چونکہ تعلق چکوال سے تھا، شاید کچھ دھرتی میں کچھ مٹی میں ایسا ہو کہ دونوں لوگ جن کو میں جانتا ہوں، دونوں نے امانت داری کی اور دیانت داری کی مثالیں قائم کی۔ ان ڈاکٹر صاحب کو میں نے بعد میں بھی دیکھا، ڈاکٹر اکرام کی میں بات کر رہا ہوں، یہ جب جس ہاسپٹل میں رہے، جب جہاں انہوں نے کام کیا، بالکل خدا خوفی کے ساتھ اور لوگوں کی خدمت کے جذبے سے، یعنی باقی ڈاکٹر ان سے تنگ آتے تھے کہ تم ہمیں پریشان کرتے ہو، تم اتنا کام کرتے ہو، اتنا لوگوں کی فلاح کا اور اتنا لوگوں کے بارے میں سوچتے ہو۔ یہ ڈاکٹر صاحب لاہور میں آئے، MBBS کے بعد ایک ان کا ہوتا تھا اس وقت برڈ ووڈ روڈ پہ جو کالج تھا وہاں کورس تھا MS کا، اس وقت جو ہمارے ساتھ کام کرنے لگ گئے اور ہم نے انہیں پھول کلب کا سیکٹری بنا دیا۔ وہ کام میں اتنے انوالو ہوئے کہ اپنا ڈپلومہ بھول گئے، وہ جو 1.5 سال کا تھا وہ مکمل نہیں کر پائے، اور اس بیچ میں میرے ساتھ وہ ملک بھر میں جاتے رہے، وزٹس پہ، بچوں کی تعلیم پہ، تربیت پہ، اساتذہ کی تربیت پہ، والدین کی تربیت پہ۔ ابھی حال ہی میں وہ ریٹائر ہوئے، لیکن جو مجھے خوشی جس بات کی ہے کہ وہ ریٹائر ہوئے ہیں نوکری سے، جذبے سے نہیں، اور یہ جذبے ہمیشہ انسانوں کو زندہ رکھتے ہیں۔ آپ کسی چھوٹے مقام پہ ہوں یا بڑے مقام پہ ہوں، جذبہ آپ کو لوگوں سے بڑا کرتا ہے۔ یہ جو جذبے کی سچائی ہے یہ آپ کی زندگی کی شان بڑھاتی ہے، یہ آپ کی پہچان بناتی ہے، یہ آپ کو لوگوں کے دلوں میں، ایون تاریخ میں، صفوں میں، لفظوں میں، منظروں میں، سانسوں میں زندہ رکھتی ہے۔ میرا رب آپ کو جب ایسا موقع دے تو سرخرو کرے۔ آپ سلامت رہیے، سلامتی کے سفر کا حصہ بنتے رہیے، اور آپ سے جڑے آپ کے سارے رشتے آپ کی وجہ سے سلامت رہیں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔